अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह करीम वो ज़ात है जो इंसान को कुन के इशारे पर देने पर कादिर है। बेशक अल्लाह करीम ही वो ज़ात है जो इंसान की तमाम ज़रूरियात को पूरा करने पर कादिर है, मुश्किल कुशा है, हाजत रवा है। तमाम तमाम लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो जुमातुल मुबारक के हवाले से एक ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला अगर आप पढ़ते हैं तो अल्लाह करीम आपकी तकदीर को बदल देते हैं, आपकी हर हाजत को पूरा कर देते हैं, आपकी परेशानियों को ख़त्म कर देते हैं। इंशाअल्लाह जो आप अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता फरमाएंगे। जुमा का दिन वो मुबारक दिन है कि जब अल्लाह करीम इंसान की हर हाजत को पूरा फरमाते हैं। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। जुम्मतुल मुबारक के दिन में अल्लाह करीम इंसान की ख़ास तौर पर एक साथ ऐसी बनाई है कि अल्लाह ताला इंसान की उस दुआ को कबूल फरमाते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जिसकी कोई हाजत पूरी ना होती हो, उसको चाहिए कि वह जुम्मतुल मुबारक के दिन या जुमेरात की शब में अल्लाह करीम से मांगे, अल्लाह ताला उसकी उस हाजत को ज़रूर कबूल फरमाएंगे। बेशक आज का जो अमल है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम के बारे में है। ये अल्लाह का ज़िक्र है, क्योंकि इंसान जब अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल होता है तो शैतान उससे दूर हो जाता है और उसकी कुव्वत कमज़ोर होती है, और इंसान जिस भी परेशानी में मुब्तला होता है बेशक वो शैतान की तरफ से ही पहुंचाई हुई होती हैं, क्योंकि शैतान ने अल्लाह करीम से कहा था कि मैं आपको आपके बंदे से दूर कर दूंगा, और वो परेशानियों के ज़रिए से, हालात के ज़रिए से, मुश्किलात के ज़रिए से, कभी माली मुश्किलात, कभी किसी भी परेशानी की वजह से जब इंसान मुब्तला होता है तो अल्लाह करीम से दूर होना शुरू हो जाता है। जब उसकी उस हाजत में, उसकी उस परेशानी में किसी भी किस्म का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता तो वो इंसान भटक जाता है और अल्लाह करीम से दूर हो जाता है। लेकिन अगर इंसान ज़िक्र में मशगूल होता है तो वो अल्लाह की खुशनुदी का बाइस बनता है, दिल से इंसान के फ़िक्र और गम दूर होता है, दिल में फ़रहत और सुरूर पैदा होता है, बदन को, दिल को क़ुव्वत अल्लाह करीम बख्शते हैं, हत्ता कि जो अल्लाह का ज़िक्र करते हैं उनके चेहरे भी अल्लाह करीम मुनव्वर फरमा दिया करते हैं। जो ज़िक्र है वो अल्लाह से रिज़्क़ को खींच कर लाता है। ज़िक्र करने वाले को अल्लाह ताला ऐसा लिबास हलावत का पहनाते हैं कि इंसान उसकी इज़्ज़त करना शुरू हो जाते हैं। अब अल्लाह का ज़िक्र सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम के हवाले से एक कुरान करीम की आयत है, लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द, कि अल्लाह ही के लिए आसमान और ज़मीन की कुंजियाँ हैं, चाबियाँ हैं, तकदीर की, इंसान के हालात की, रिस्क की, हर उस चीज़ की जो अल्लाह से तलब करता है, ख़ास उसका ताल्लुक़ दुनिया से हो या उसका ताल्लुक़ अल्लाह करीम से हो या उसका ताल्लुक़ आसमान से नाजिल करदा किसी चीज़ से हो, ज़मीन से उगने वाली नबातात से हो, जो भी जिस चीज़ का भी उसका जो है वो ज़रूरत हो अल्लाह करीम उसको पूरा फरमाएंगे। लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द का मतलब है अल्लाह ही के वास्ते हैं कुंजियाँ आसमानों की और ज़मीन की। बेशक इंसान की कोई भी ज़रूरत है ज़िंदगी में पेश आने वाली, उसका ताल्लुक़ या तो ज़मीन से है या आसमान से है, या तो अल्लाह करीम से है या इंसानों से। तो जब अल्लाह ताला के पास ही हर चीज़ की कुंजी है, चाबी है, तो डायरेक्ट अल्लाह ही से राब्ता और ताल्लुक़ कायम करना चाहिए। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नकल किया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द, यानी आसमान और ज़मीन की कुंजियों के बारे में, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अल्लाह का ज़िक्र है। जब इंसान अल्लाह का ज़िक्र करता है तो यानी कि उसको ज़मीन और आसमान की चाबियाँ मिलती हैं, हत्ता कि फरमाया कि अर्श के ख़ज़ाने भी उस पर नाजिल होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह से आगे जो है वो इसकी तफसीर में
ایک اور جو قرآن کریم کی آیت سورہ فاطر کی، اس کو ذکر کیا گیا ہے، علیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، کہ اسی کی طرف اچھے کلمے پہنچتے ہیں اور نیک اعمال بھی اللہ ہی کریم کی طرف پہنچتے ہیں۔ جب انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی بھی کلمہ پیش کرتا ہے یا کوئی بھی اللہ کا ذکر کرتا ہے، اس کے حوالے سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی کوئی بھی انسان جب آیت یا کسی بھی چیز کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی اس پڑھائی کے بدلے میں، جو اس ذکر کے بدلے میں جو اس نے سبحان اللہ و بحمدہ اگر کہا ہے، تو یہ فرشتہ اس کو اپنے پروں میں انتہائی احتیاط کے ساتھ ان کلمات کو آسمان پر لے جاتا ہے۔ جس آسمان سے گزرتا ہے اس آسمان کے فرشتے اس پڑھنے والے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس کی دعا کو سنا جائے۔ پھر وہ کلمہ جو ہے سبحان اللہ و بحمدہ یا جو بھی اللہ کا ذکر ہے، وہ عرش کے ارد گرد ایک بھنبھناہٹ کی صورت میں ارد گرد چکر لگانا شروع کر دیتا ہے، جس میں اپنے پڑھنے والوں کا تذکرہ بھی کرتا ہے۔ تو جب آپ کا تذکرہ آسمان آئے گا تو یہی وہ چابیاں ہیں آسمان اور زمین کی، کہ جب آپ اللہ کریم کے آگے ان کلمات کو پیش کرتے ہیں، آپ ان کو پڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ان کلمات کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی محبوب ترین چیز ہے وہ اللہ کریم آپ کو عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ اللہ کریم کے نزدیک محبوب کلمے ہیں۔ تو اللہ کریم انسان کو وہ چیز عطا فرمائیں گے جو آپ کی محبوب ترین چیز ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرمائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص تم میں سے اگر اس بات کو نہ چھوڑے، یعنی یہ کلمات کہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو 1000 نیکیاں روزانہ کرنے کا ثواب عنایت فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ اگر کوئی 100 مرتبہ پڑھے تو اس کی 1000 نیکیاں ہوتی ہیں۔ تو 100 مرتبہ ہی اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے جو بھی آپ کی دعا ہے وہ آپ اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بضرور عطا فرماتے ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تجھے بتاؤں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کلام کیا ہے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیں۔ ارشاد فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ، اور دوسری حدیث میں سبحان اللہ ربی و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ اللہ نے جس چیز کو اپنے فرشتوں کے لیے اختیار فرمایا وہی افضل ترین ہے، اور یہ فرشتوں کی بھی دعا ہے، فرشتوں کا بھی یہ ذکر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو آپ اگر اس کو پڑھتے ہیں پھر اس کے بعد آپ ایک تسبیح، صرف اور صرف ایک تسبیح اللہ کریم کا جو نام ہے یا حی یا قیوم، اس کی بھی آپ کر لیتے ہیں 100 مرتبہ اگر آپ اس کو پڑھ لیتے ہیں، 101 مرتبہ، یعنی ایک تسبیح میں 101 دانہ ہوتا ہے، 101 مرتبہ پڑھتے ہیں تو یہ اور بھی زیادہ افضل ہے، کیونکہ یہ وہ کلمات ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو سکھلائے تھے۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ مکمل کلمات ہے۔ اگر آپ یا حی یا قیوم کو بھی پڑھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اسم اعظم ہے اور یہ حضوری کیفیت رکھنے والے لوگوں کا ذکر ہے، یعنی ان کو ہر وقت اللہ کی حضوری نصیب ہوتی ہے۔ پھر آپ تقدیر تو کیا، لوح و قلم اللہ کریم آپ کو دے دیتے ہیں، پھر آپ جو اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے ضرور اس کا عمل کرنا ہے، ضرور اس پر عمل کیجیے انشاءاللہ۔ جمعۃ المبارک کا دن ہے اور پھر اتنے پیارے آپ کو جب وظائف مل جاتے ہیں پھر اس پر عمل کرنا بھی آسان ہوتا ہے۔ 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اور 100 مرتبہ یا حی یا قیوم کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔